صلي على رسوله الكريم. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى. صدق الله العظيم. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله. حمد و صلاة کے بعد صدر زیبکار عاشق نبی مختار دنیا اہل سنت کی بہار طریقت کے پیر شریعت کی امیر اسلام کے سفیر مولا مرتضیٰ کی شمشیر حضور قبلہ عالم پیر ڈاکٹر امام سید عبدالقادر شاہ صاحب جیلانی دامت برکات منعالیہ والقدسیہ حضرت پیر سید صابر حسین شاہ صاحب صاحبزادہ پیر سید مدر حسین شاہ صاحب گیلانی دیگر سادات کرام علماء عالی مقام حضور مفکر اسلام آپ کے سامنے ہم تقریر کرنے نہیں بلکہ اپنا سبق سنانے کھڑے ہوتے ہیں. عالی مقام حضرات، دنیا کے اندر انسان رہتا ہے تو دنیا اور اس کی چیزوں سے قلبی لگاؤ اور محبت پیدا ہوتی ہے. دنیا کے اندر مختلف قسم کی محبتیں انسان کرتا ہے، لیکن جو محبت بھی ہم دیکھیں اس کے اندر کوئی نہ کوئی غرض، کوئی نہ کوئی ضرورت ضرور نظر آتی ہے. اولاد اور ماں باپ کی محبت ہے، اس میں بھی غرض ہے. شاگرد استاد کی محبت ہے، اس میں بھی تعلیم غرض ہے. ڈاکٹر اور مریض کی محبت ہے، اس میں بھی غرض دکھائی دیتی ہے. تو تمام محبتوں میں ایک محبت خدا اور ایک محبت مصطفیٰ، ایسی محبتیں ہیں یہ، ان میں کوئی غرض، کوئی ضرورت، کوئی طمع، کوئی لالچ نظر نہیں آتا. اللہ کریم جل شانہ اپنے بندوں کو پالتا ہے تو کوئی غرض نہیں. ساری دنیا نیکوں سے بھر جائے، اللہ کریم کی عظمت میں اضافہ نہیں ہو سکتا. ساری دنیا فرعون نمرود جیسی بن جائے، اللہ کریم کی عظمتوں میں کوئی کمی نہیں آ سکتی. دوستان مکرم، خالق اور مخلوق کی جو محبت ہوتی ہے ایک بے مثال محبت ہے. آپ اندازہ فرمائیں کہ خالق اپنی مخلوق کے ساتھ، پروردگار اپنے بندوں کے ساتھ کتنی محبت فرماتا ہے. صرف محبت فرماتا ہی نہیں، محبت کو نبھاتا بھی ہے. محبت کو نبھاتا بھی ہے. جو اللہ سے محبت کرتا ہے پھر اللہ تعالیٰ اس کی محبت کو نبھاتا بھی ہے. ایک آدمی کسی سے قرض لیا،
कर्ज लेने के बाद कहीं बाहर चला गया, वक्ते मुकर्रा पे वापस नहीं पहुंच सकता था, कर्ज वापस करना था। अब सोचा क्या करूं, उसने ऐसे किया, एक लकड़ी ली, उसके अंदर सुराख किया, उसके अंदर पैसे रखे, एक रुका भी लिख के रखा जिसको पैसे देने थे उसके नाम, कि मैंने ये पैसे और ये रुका लिखा है। तो उस लकड़ी को दरिया में डाल दिया और जिस पाक परवरदिगार से मोहब्बत करता था, अर्ज की बारे ला, मेहरबानी फरमा, करम और फजल फरमा, ये अमानत फला बंदे तक पहुंच जाए। इधर से वो लकड़ी पानी में चलती है, उधर से वो बंदा घर से निकलता है, दरिया के किनारे पहुंच जाता है, देखता है कोई लकड़ी तैरती हुई आ रही है, उसको पकड़ा, घर ले गया, देखा सुराख है, उसमें देखा पैसे हैं, रुका भी लिखा हुआ है, उसको पढ़ा तो पता चला कि ये जिसने मेरा कर्जा देना था। तो वो अर्ज ये करना चाहता हूं कि रब्बे कायनात अपने बंदों से मोहब्बत फरमाता भी है, मोहब्बत निभाता भी है। एक आतिश परस्त था, आग को पूजने वाला, एक मुसलमान तबलीग करने लगा, उसको आग को पूजना छोड़ दे, खुदा की इबादत कर, वो उसने कोई बात ना मानी। बात जहां तक पहुंची कि मुसलमान ने कहा, तू आग की पूजा करता है, मैं इसकी पूजा नहीं करता, दोनों इसके अंदर हाथ डालते हैं, पता चल जाएगा सच्चा कौन है झूठा कौन है, आग जलाती किसको है बचाती किसको है। मुसलमान ने उस आतिश परस्त का हाथ पकड़ा, आग के अंदर रखा, लेकिन आग ने दोनों के हाथों को न जलाया। मुसलमान हैरान और दिल ही दिल में दुआ कर रहा है, या अल्लाह पता कैसे चलेगा आतिश परस्त कौन है और खुदा परस्त कौन है, सच्चा कौन है और झूठा कौन है, इसका हाथ तो जलना चाहिए था, ये काफिर है, मेरा हाथ तो नहीं जल रहा कि मैं तुझे मानता हूं। हाथ पे गैबी से आवाज आई, इसका हाथ बचा हुआ है तो तेरी वजह से, तू इसके हाथ को छोड़, फिर तमाशा देख होता क्या है। दोस्तानी मुकर्रम, उसने हाथ छोड़ा, हाथ छोड़ने की देर थी, आग ने अपना काम कर दिखाया। तो अर्ज ये करना चाहता हूं कि आप कलमा पढ़ने वाला एक मुसलमान, एक खुदा परस्त अगर किसी का हाथ पकड़ ले, तो दुनिया की आग उस हाथ पकड़ने की वजह से उसके हाथ पर नहीं जलाती, तो मानना पड़ेगा जो आले नबी भी हो, औलादे अली भी हो, मुफक्किरे इस्लाम भी हो,